फैसलाबाद में ईदगाह रोड तालाब का मंजर पेश करने लगा। मानसून के हवाले से मुतल्लिका महकमे के इंतजामात सिफर, दुकानदारों को शदीद मुश्किलात का सामना। इसी हवाले से बात करते हैं अरसलान से। जी अरसलान, हमें बताइएगा इस हवाले से। जी बिल्कुल, फैसलाबाद ईदगाह रोड जो है वो तालाब का मंजर पेश कर रहा है और जो यहाँ पर शहरी उनको शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। यहाँ से गुजरने में मुश्किल हो रही है, जबकि यहाँ पर जो दुकानें हैं वो भी इनको बंद करनी पड़ रही है, उनका कारोबार भी मुतासिर हो रहा है। मेरे साथ शहरी मौजूद, उनसे मैं बात करता हूँ। जी बताइएगा, ये कब से पानी खड़ा है और ये क्यों नहीं निकाला जा सका अभी तक, और क्या जो मुतलका जब से बारिशें शुरू हो रही हैं ऐसे ही है। ये तो अभी कम हो गया है, पानी खुद ही अपना रास्ता ले रहा है, कोई काम नहीं कर रहे। वसा वाले ऐसे ही है तकरीबन, ये खुद आप देख लें। आते जाते रोड पे भी, सड़कों पे, सारे को, कारों को, हर चीज़ को ये परेशानी का बाइस है सारा। हम भी बाइक पे आ रहे हैं, ये गाड़ियाँ रात को तो इतना ज़्यादा था, ये इतना डेंगू सारा, इतनी बीमारी, इतनी दुकानें बंद हैं, कोई हिसाब नहीं है यहाँ पे। आप खुद देख लें आप। जी बिल्कुल, इनका यही कहना है कि कोई हिसाब नहीं है यहाँ पर और ये बीमारी जो है वो फैल रही है इसकी वजह से। और ये अगर मेरा कैमरा मैन आपको दिखा सके कि यहाँ पानी में से गुजर कर आना पड़ रहा है शहरियों को, तो मैं इनसे पूछूंगा, जी बताइएगा, आप पानी में से गुजर के आएंगे, ये दुकानें भी आपकी हैं, तो क्या कहेंगे सवाल? जी कारोबार बंद पड़ा है, देख ले, गंदगी बहुत है, पानी बहुत है, दुकानें हम बंद करके बाहर रोड पे काम करते हैं। गंदगी की वजह से 2-3 बच्चे भी बीमार हो गया, मैं खुद बीमार हूँ, तो मजबूरी है, पेट के लिए काम तो करना है। ये देखे रोड पे ऊपर काम करते हैं, वासा वाले कुछ गौर ही नहीं करते। ये देखे गंदा नाला भी बंद है, बारिश अभी थोड़ा जिक्र बारिश बढ़ी है तो इतना पानी आ गया। ये 3-4 घंटे बारिश बहेगी, ये क्या करेंगे, किसी काम के भी नहीं है ये। जी बिल्कुल, इनका यही कहना है कि अभी तो सिर्फ बारिशों का, मानसून का ये आगाज है और जब ज्यादा बारिशें होंगी तो फिर वासा जो है वो क्या करेगा। मेरे साथ और भी शहरी मौजूद, उनसे पूछते हैं। जी आप बताइए इस हवाले से क्या कहना चाहेंगे? यहाँ से हम गुजर रहे हैं, गंदा पानी है, नमाज पढ़नी होती है, कपड़ों पे पानी के छींटे डलते हैं, दुकानें बंद हैं, कारोबार यहाँ पे बंद हुए हैं, निकासी का कोई भी इंतजाम नहीं है वासों वालों की तरफ से। हुकूमत नामंजूर। जी बिल्कुल, इनका यही कहना है कि जो वासा है उसकी जानिब से इंतजामात जो है वो नाकाफी। अपडेट करने का शुक्रिया। दूसरी जानिब फैसलाबाद के निगहबानपुरा में बारिश का पानी जमा, शहरियों को गुजरने में मुश्किलात का सामना होने लगा। बारिश ने वासा के नाकिस हिकमत अमली का पोल खोल दिया। मजीद जानते हैं ओवैस अली से। जी ओवैस, हमें बताइएगा इस हवाले से। बिल्कुल, वासा जो है वो शहर भर में बारिशी पानी निकालने में नाकाम दिखाई दे रहा है। इस वक्त मैं मौजूद हूँ निगहबानपुरा के इलाका में, जहाँ पर बारिश का पानी ताहाल जो है वो मौजूद है, लोगों का गुजरना मुहाल है, मगर वासा की जानिब से जो है वो बारिशी पानी को नहीं निकाला जा सका। फैसलाबाद में जो है वो बारिश को बंद हुए घंटों हो चुके हैं, मगर उसके बावजूद इंतजामिया जो है वो शहर के हालात बेहतर बनाने में नाकाम दिखाई देती है। फैसलाबाद में तारकाबाद, मंसूराबाद और इसके साथ साथ जो है वो महमूदाबाद समेत जो है वो निगहबानपुरा में की गलियों में जो है वो जगह जगह पानी के तालाब मौजूद हैं, जिनसे जो है वो पानी ताहाल नहीं निकाला जा सका। और शहरियों का यही कहना है कि बारिश के पानी का वो सीवरेज। जी ओवैस अली, हमें अपडेट करने का शुक्रिया। खबरों का सिलसिला आगे बढ़ाएं और आपको बताएं, इंटरबैंक के बाद ओपन मार्केट में डॉलर और दीगर करेंसी महंगी। डॉलर 2 रुपये महंगा होकर 215.50 रुपए की बुलंद सतह पर पहुंच गया। ओपन मार्केट में यूरो 2 रुपये महंगा होकर 226 रुपए का हो गया। बरतानवी पाउंड 2 रुपये महंगा होकर 263 रुपए का हो गया। अमारती दिरहम 50 पैसे महंगा होकर 59 रुपए की बुलंद सतह पर पहुंच गया। सऊदी रियाल 30 पैसे महंगा होकर 57.30 रुपए की बुलंद तरीन सतह पर कायम कर दी। आपको बताते चलें, डॉलर इंटरबैंक के बाद ओपन मार्केट में डॉलर और दीगर करेंसी महंगी। डॉलर 2 रुपये महंगा होकर 215.50 रुपए की बुलंद सतह पर पहुंच गया। ओपन मार्केट में यूरो 2 रुपये महंगा होकर 226 रुपए का हो गया। बरतानवी पाउंड 2 रुपये महंगा होकर 263 रुपए का हो गया। अमारती दिरहम 50 पैसे महंगा होकर 59 रुपए की बुलंद सतह पर पहुंच गया। सऊदी रियाल 30 पैसे महंगा होकर 57.30 रुपए की बुलंद तरीन सतह कायम कर दी। सनतकारों के साथ बिजली के टैरिफ का मुआहदा 30 जून को खत्म हो जाएगा। फैसलाबाद के सनतकारों ने हुकूमत से बिजली के टैरिफ को 9 सेंट फी यूनिट पर बरकरार रखने की अपील की। कहते हैं अगर टैरिफ बढ़ाया तो सनतें बंद हो जाएंगी। मजीद जानते हैं शहराज भट्ट से। जी शहराज, बताइएगा। आपको बताते चलें, सनतकारों के साथ बिजली के टैरिफ का मुआहदा 30 जून को खत्म हो जाएगा। फैसलाबाद के सनतकारों ने हुकूमत से बिजली के टैरिफ को 9 सेंट फी यूनिट पर बरकरार रखने की अपील की। कहते हैं अगर टैरिफ बढ़ाया तो सनतें बंद हो जाएंगी।
صنعتکاروں کے ساتھ بجلی کے ٹیرف کا معاہدہ 30 جون کو ختم ہو جائے گا۔ فیصل آباد کے صنعتکاروں نے حکومت سے بجلی کے ٹیرف کو 9 سینٹ فی یونٹ پر برقرار رکھنے کی اپیل کی۔ مزید جانتے ہیں شہراز بٹ سے۔ جی شہراز بٹ، بتائیے گا اس حوالے سے۔ بجلی کی قیمتوں کے حوالے سے بات کی جائے تو اب اگر مزید قیمتیں بڑھی تو فیصل آباد جو کہ ٹیکسٹائل کا شہر ہے، کاروباری حضرات کا شہر ہے، یہاں کے ٹیکسٹائل سیکٹر جو ہے اس کو بہت بڑا دھچکا پہنچے گا۔ اس وقت فیصل آباد کے انڈسٹریل پلیٹ فارم سے حکومت سے اپیل کی جا رہی ہے، چونکہ اس وقت 30 جون تک کانٹریکٹ جو ہے وہ ختم ہونا ہے، تو اس وقت انڈسٹری کی جانب سے مطالبہ، سب سے بڑا مطالبہ یہی ہے کہ انڈسٹری کا جو بجلی کا ٹیرف ہے اس کو ریوائیو کرتے ہوئے قیمتیں 9 سینٹ فی جو یونٹ رکھی جائیں۔ میرے ساتھ گفتگو کرنے کے لیے کاشف صاحب موجود، ان سے بات کرنے اس حوالے سے کیا کہیں گے؟ کاشف صاحب یہ بتائیے گا کہ اوور آل اس وقت سچویشن کیا ہے، ہم لوگ کہاں سٹینڈ کرتے ہیں، انڈسٹری اور ٹیکسٹائل کہاں سٹینڈ کرتی ہے، اور آنے والے فیوچر کو کس طریقے سے فور کاسٹ کریں گے آپ؟ دیکھیں شراز، بہت کریٹیکل سچویشن ہے، بہت کریٹیکل قسم کے حالات ہیں۔ سب سے بڑی بات یہ کہ ایمبیگوٹی بہت زیادہ ہے انڈسٹریز کے اندر۔ وہ یہ ہے کہ آپ کی ڈے بائی ڈے آپ کی پرائسز چینج ہو رہی ہے، ڈالر جو ہے وہ آپ کا کہاں سے کہاں چاہ چکا ہے، اور نارملی پرسیپشن یہ دی جاتی ہے کہ اگر ڈالر اوپر جاتا ہے تو ایکسپورٹر کو بڑا فائدہ ہوتا ہے۔ تو یہ بات ہم نے لاسٹ ویک جب مفتاح اسماعیل صاحب سے بجٹ سے پہلے میٹنگ ہوئی تو اس میں بھی انہوں نے یہ بولا کہ آپ کو بہت فائدہ ہو گیا ایکسپورٹر کو، کیونکہ پاکستانی کرنسی ڈی ویلیو کی گئی۔ اور اسی ٹائم پہ میں نے ان سے یہ سوال پوچھا کہ اگر پاکستانی کرنسی ڈی ویلیو ہوئی ہے تو شام کو جو ہم نے را مٹیریل پرچیز کرنا ہے، جو پیٹرول پرائسز اوپر جا رہی ہیں، جو پولی بیگز کی، جو بٹنز کی، جو زپس کی پرائسز اوپر جا رہی ہیں، وہ بھی تو ہم نے زیادہ پے کرنا ہے۔ تو بیسیکلی سب سے پہلے یہ پرسیپشن غلط ہے کہ اگر ڈیویلیویشن ہوتی ہے تو ایکسپورٹرز کو فائدہ ہے، یہ سرن غلط ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو بجلی اور گیس کی پرائسز تھی، وہ ہمارا گورنمنٹ سے یہ مطالبہ تھا کہ اس کو 9 سینٹ پہ برقرار رکھا جائے تاکہ یہ کہ ہمیں لیول پلینگ فیلڈ ملے۔ لیکن اگر آپ کو پرائسز بڑھانی ہے تو خطے میں کمپیٹیٹیو رہے، جس کے اوپر انہوں نے اپنی بجٹ تقریر کے اندر بھی واضح طور پہ یہ بولا ہے کہ ہم اپنی پرائسز کو خطے کے مطابق اپنے ایکسپورٹر کو لیول پلینگ فیلڈ دیں گے۔ لیکن ابھی کیا ہے، کیا پرائس آتی، کیا نہیں ہے، کوئی سٹیک ہولڈر کو ٹیبل پہ نہیں بلایا گیا، نہ ہی کوئی ڈسکشن کی گئی ہے کہ آنے والے وقتوں میں کیا پرائس ہو رہی ہے۔ تو یہ جو اس طرح کی سچویشن ہے، ڈی ایل ٹی ایل کی بات کی جائے، بجٹ کے اندر انہوں نے ڈی ایل ٹی ایل 40 ارب روپے ریلیز کر دیے، وہ ابھی تک ہوا میں ہی ہے۔ ٹھیک ہے، غیر یقینی صورتحال ہے، بجلی کی پرائسز، گیس کی پرائسز کے حوالے سے کچھ بھی واضح نہیں ہو پا رہا ہے۔ ڈی ایل ٹی ایل کے حوالے سے بھی ہم سے اعلان۔ جی شہراز بٹ، ہمیں اپڈیٹ کرنے کا شکریہ۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں، فیصل آباد انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر ایف آئی اے حکام کی کارروائی۔ دبئی سے آنے والے مسافر سے 1.5 کروڑ روپے مالیت کے 53 مہنگے موبائل، 200 سے زائد سمارٹ واچ، لیپ ٹاپ برآمد کر لیے گئے۔ مسافر کو تحویل میں لے کر مزید تحقیقات جاری ہیں۔ آپ کو بتاتے چلیں، فیصل آباد انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر ایف آئی اے حکام کی کارروائی۔ دبئی سے آنے والے مسافر سے 1.5 کروڑ مالیت کے مہنگے موبائل، 200 سے زائد سمارٹ واچ، لیپ ٹاپ برآمد کر لیے گئے۔ مسافر کو تحویل میں لے کر مزید تحقیقات جاری کی۔ ٹوبہ ٹیکسنگ میں میونسپل کمیٹی نے پانی کے صارفین سے واجبات کی مد میں ریکوری مہم تیز کرنے کی ہدایت کر دی۔ رواں مالی سال کے دوران ہونے 4 کروڑ روپے کی وصولی کا ٹارگٹ دیا تھا۔ ٹیمیں متحرک ہیں۔ مزید جانتے ہیں مبشر حسن نقوی سے۔ جی مبشر حسن نقوی، ہمیں بتائیے گا اس حوالے سے۔ جی بالکل، ٹوبہ ٹیکسنگ میں میونسپل کمیٹی کی حدود میں 15,400 کے قریب ایسے شہری ہیں جن کو پینے کا صاف پانی میونسپل کمیٹی فراہم کرتی ہے، اور اس حوالے سے جو سالانہ ان تمام تر افراد سے ریونیو اکٹھا کرنے کا جو ٹارگٹ ہے وہ 3 کروڑ 80 لاکھ روپے بتایا گیا ہے، جبکہ میونسپل کمیٹی ابھی تک 2 کروڑ اور 91 لاکھ روپے کا ٹارگٹ حاصل کر چکی ہے، جس پر میونسپل کمیٹی کے چیف آفیسر توصیف الرحمان گجر نے متعلقہ محکموں کے جو انچارج ہیں ان کو ہدایات جاری کی ہیں کہ فوری طور پر اپنی ریکوری مہم کو تیز کرے، کسی بھی طور پر جو ہے وہ ٹارگٹ میں کمی نہ ہونے پائے۔ اس حوالے سے ان کا یہ کہنا ہے کہ میونسپل کمیٹی جو ہے وہ شہریوں کو پینے کا صاف پانی فراہم کرتی ہے اور ان سے ماہانہ بل وصول کیا جاتا ہے، تاہم مجموعی طور پر جو 3 کروڑ اور 80 لاکھ روپے کا ٹارگٹ جو ہے وہ میونسپل کمیٹی کا ہوتا ہے، جس پر توصیف الرحمان گجر کا کہنا ہے کہ اگر ریکوری مہم میں کوئی کمی یا کوتاہی سامنے آئی تو متعلقہ ملازمین کے خلاف سخت کارروائی عمل میں لائی جائے گا۔ یہ کہنا ہے کہ جی مبشر حسن نقوی، ہمیں اپڈیٹ کرنے کا شکریہ۔ فیصل آباد ایوان صنعت و تجارت میں ملائیشیا سے آئے کاروباری وفد کی آمد۔ دونوں ممالک کے مابین تجارتی تعلقات کے فروغ اور باہمی تعاون کے لیے کاروباری افراد کی ملاقات۔ فیصل آباد چیمبر صدر عاطف منیر کی صدارت میں ملاقات کا اہتمام کیا گیا۔ مزید جانتے ہیں محمد بلال ڈوگر سے۔ جی بلال، کیا تفصیلات ہیں؟
जी बिल्कुल फैसला चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्रीज में मलेशिया से आए वफद जो है कारोबारी वफद इस वक्त मुलाकातों का सिलसिला जारी है। B2B मीटिंग्स हैं। इससे पहले मुकम्मल सेशन का इनेकाद किया जहाँ उन्हें ब्रीफिंग दी गई। सदर चैम्बर हमारे साथ मौजूद है, जबकि सदर वफद के हाजी नजलान बिन इदरीस जो हैं वो भी मौजूद हैं। सबसे पहले चैम्बर सदर के साथ से पहले मैं उनकी तरफ बढ़ूंगा। वी वार्म वेलकम यू ओवर हियर। हाउ यू थिंक दैट दिस टाइप ऑफ विजिट्स कैन बी वेरी फ्रूटफुल फॉर दी collaboration of the both countries and for good for the import and export and bilateral trade for both countries? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. First thing I would like to thank to Mr. Atif Munir Sheikh, President of Faisalabad Chamber of Commerce Industry, and his colleagues to hold this very good meeting actually. Within our group from Malaysia and Pakistan also, and hopefully it can be what you call more opportunity to both countries to give our entrepreneur from Malaysia and also Pakistan to create more opportunity for the economic to grow between Malaysia and Pakistan, and hopefully this event or this meeting can increase bilateral within Malaysia and Pakistan, especially in economic sector. आतिफ मुनीर साहब मौजूद हैं। आतिफ साहब, उन्होंने कहा एक अच्छा बायलैटरल ट्रेड्स के साथ एक अच्छा ताउन और फिर इंपोर्ट एक्सपोर्ट्स के अंदर और फिर ट्रेड के अंदर एक बहुत अच्छा ताउन इकोनॉमिक ग्रोथ के अंदर हम आगे बढ़ सकते हैं। आप इस डेलीगेशन और इस वफद को और इस मीटिंग को कैसे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू बिलाल। सबसे पहले मैं मलेशियन डेलीगेट्स हैं जो उनका शुक्रिया अदा करता हूँ कि वो फैसलाबाद चैम्बर आए, और चैम्बर्स में डेलीगेट्स आते हैं, मुख्तलिफ वफूद आते हैं, मगर मेरी कोशिश ये है कि मेरे टेनोर में एक सिंगल बंदा भी किसी बिज़नेस अपॉर्चुनिटी के लिए आवे तो उसे प्रॉपर ट्रीट किया जाए, प्रॉपर जो हमारे पास अपॉर्चुनिटीज़ हैं उसके साथ बैठ के डिस्कस की जाएं क्या कि हम चीज़ों में कैसे बेहतरी ला सकते हैं। वी ऑलरेडी साइन इन FTA फ्री ट्रेड एग्रीमेंट विद मलेशिया, उसका हम उस हिसाब से बेनिफिट नहीं ले रहे, तो हम चाहते हैं कि जो हमारी यहाँ की प्रोडक्ट है वो मलेशिया में जाए, और खुसूसी तौर पर वी हैव स्पेशल इकनॉमिक जोन एंड वेल डेवलप्ड जोन इंडस्ट्रियल M3 एंड इलामा इकबाल, उसमें बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ हैं, ये पैसे इन्वेस्ट कर सकते हैं, जॉइंट वेंचर्स कर सकते हैं, पाकिस्तानियों के साथ ये कोलैबोरेट करके एक नया कंसोर्शियम डेवलप कर सकते हैं, और हम यहाँ पे सिर्फ 220 मिलियन की पॉपुलेशन के लिए चीज़ें नहीं बनाएंगे बल्कि मिडल ईस्ट और सेंट्रल एशिया के लिए हम एक्सपोर्ट करने की पोजीशन में आएंगे। ये देखें, जैसे आपने देखा है कि मुख्तलिफ बिजनेसमैन अपने अपने सेक्टर के हवाले से उन बिजनेस डेलीगेट से मीटिंग्स कर रहे हैं और जो अपॉर्चुनिटीज़ हैं उनको डिस्कस कर रहे हैं, और इंशाअल्लाह ये बहुत फ्रूटफुल इसके रिजल्ट्स आएंगे, और फ्यूचर में पाकिस्तान मलेशिया के हम जो हमारे वफूद का तबादला है वो इंशाअल्लाह नेक्स्ट मंथ से वो भी शुरू हो जाएगा। वफूद का तबादला होगा, बल्कि बाहमी ताल्लुकात और बाहमी तिजारत। जी बिलाल, हमें अपडेट करने का शुक्रिया। वेलकम बैक। अब खबर शामिल करें महकमा तालीम के हवाले से। महकमा तालीम पंजाब का असातिज़ा और नॉन टीचिंग स्टाफ की महकमाना तरक्कियां बर वक्त न होने पर तशवीश का इजहार। CEOs एजुकेशन से 1 जनवरी से 20 जून तक होने वाले डिपार्टमेंटल प्रमोशन कमेटी की मीटिंग्स की तफसीलात मांग ली। दर्जा चाहारुम क्लरिकल स्टाफ और असातिज़ा को दी जाने वाली तरक्कियों और पेंडिंग केसेस की रिपोर्ट तलब की गई है। आपको बताते चलें, महकमा तालीम पंजाब का असातिज़ा और नॉन टीचिंग स्टाफ की महकमाना तरक्कियां बर वक्त न होने पर तशवीश का इजहार। CEOs एजुकेशन से 1 जनवरी से 20 जून तक न होने वाले डिपार्टमेंटल प्रमोशन कमेटी की मीटिंग्स की तफसीलात मांग ली। दर्जा चाहारुम क्लरिकल स्टाफ और असातिज़ा को दी जाने वाली तरक्कियां और पेंडिंग केसेस की रिपोर्ट तलब की गई है। आपको बताते चले, महकमा तालीम का असातिज़ा नॉन टीचिंग स्टाफ की तरक्कियां बर वक्त न होने पर तशवीश का इजहार। अब आपको बताएं, प्राइवेट सेक्टर के लिए बड़ी खबर। डिप्टी कमिश्नर फैसलाबाद ने निजी तालीमी इदारों की रजिस्ट्रेशन और तोसी के वक्त बिल्डिंग कमर्शलाइजेशन की शर्त खत्म कर दी। कमर्शलाइजेशन न होने से 1000 से ज़ायद निजी स्कूलों की रजिस्ट्रेशन इल्तवा का शिकार थी। ऑल पाकिस्तान प्राइवेट स्कूल्स अलायंस ने कमर्शलाइजेशन की शर्त खत्म होने पर केक काटकर खुशी का इजहार किया। इसी पर बात करते हैं जहांगीर अशरफ से। जी जहांगीर, बताइएगा इस हवाले से।
جی، فیصل آباد کے نجی سکولز کے لیے اچھی خبر سامنے آئی ہے۔ ڈپٹی کمشنر فیصل آباد نے کمرشلائزیشن کی جو شرط تھی اس کو ختم کر دیا ہے، اور اس حوالے سے بہت بڑا ریلیف جو ہے وہ پرائیویٹ سیکٹر کو ملا ہے، کیونکہ 1000 سے زائد تعلیمی ادارے ایسے تھے جن کی کمرشلائزیشن کی شرط کے باعث ان کی جو رجسٹریشن اور توسیع کے معاملات ہیں وہ پینڈنگ چلے آ رہے تھے۔ چیئرمین ہمارے ساتھ موجود ہیں پرائیویٹ سکولز الائنس، دیگر عہدیداران بھی موجود ہیں، بات کریں گے۔ سر بتائیے گا، اس حوالے سے کافی دیر سے مطالبہ چل رہا تھا کہ کمرشلائزیشن کی شرط ختم کی جائے، کیونکہ کافی ادارے ایسے ہیں جن کی مسائل چل رہے تھے، ان کی رجسٹریشن جو ہے وہ نہیں ہو رہی تھی۔ کیا کہتے ہیں، آج شرط جو ہے وہ ختم کر دی گئی ہے؟ جی بالکل، آج ہمارا ایک دیرینہ مطالبہ جو پچھلے 3-4 سالوں سے ہم ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن فیصل آباد کے سامنے رکھ رہے تھے، اور اس میں خاص طور پہ سی یو ایجوکیشن بھی شامل تھے، کہ یہ جو مسلط کیا گیا ہے ہم پہ کمرشل بلڈنگ کا ٹیکس وہ ختم کیا جائے۔ تو جو اس سے پہلے ڈی سی تھے شاید وہ اس بات کو سمجھ نہیں سکے تھے، لیکن میں بہت شکر گزار ہوں موجودہ ڈپٹی کمشنر فیصل آباد سہیل اشرف صاحب کا، اور خاص طور پہ ان کے بہاف پہ جو آج ڈسٹرکٹ رجسٹریشن اتھارٹی کی میٹنگ ہوئی ہے، جس کو چیئر کیا ہے ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر جنرل فیصل آباد جناب کاشف اعوان صاحب نے، اور انہوں نے آج کی میٹنگ میں اس غیر قانونی فیصلے کو واپس لیا ہے جو سابقہ ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن نے کیا تھا۔ تو آج فیصل آباد کے پرائیویٹ سکولوں کے لیے ایک بڑا خوشی کا دن ہے، اور ایک بہت بڑی جو پہ ایک جی جہانگیر اشرف، ہمیں اپڈیٹ کرنے کا شکریہ۔ ٹوبہ میں مرکزی دفتر میں شہید بے نظیر بھٹو کی 69ویں سالگرہ کے کیک کاٹنے کی تقریب ہوئی۔ تحصیل صدر مظہر اقبال کاہلو، جنرل سیکرٹری اسلام عابد نے کیک کاٹا۔ پیپلز پارٹی کے جیالوں نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ آپ کو بتاتے چلیں، ٹوبہ میں مرکزی دفتر میں شہید بے نظیر بھٹو کی 69ویں سالگرہ کے کیک کاٹنے کی تقریب ہوئی۔ تحصیل صدر مظہر اقبال کاہلو، جنرل سیکرٹری اسلام عابد نے کیک کاٹا۔ پیپلز پارٹی کے جیالوں نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ آپ کو اہم خبر سے آگاہ کریں، ٹوبہ میں مرکزی دفتر میں شہید بے نظیر بھٹو کی 69ویں سالگرہ کے کیک کاٹنے کی تقریب ہوئی۔ تحصیل صدر مظہر اقبال کاہلو، جنرل سیکرٹری اسلام عابد نے کیک کاٹا۔ پیپلز پارٹی کے جیالوں نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔